अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं होम टीवी न्यूज बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का यूएई सदर और अबू धाबी के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान से राब्ता। वज़ीर आज़म ने मुश्किल हालात में पाकिस्तान की मुस्तकिल गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर यूएई का शुक्रिया अदा किया। कहा, ये ताउन दोनों ममालिक की क़यादत अवाम में तारीखी बरादराना ताल्लुकात का मज़हर है। दोनों रहनुमाओं का पाकिस्तान यूएई में बाहमी मुफाद पर मबनी ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इरादा। अपोजिशन इत्तेहाद का पार्लियामेंट हाउस में धरना। पार्लियामेंट हाउस की लाइट्स बंद कर दी गईं। तमाम दरवाजे ताहाल नहीं खोले गए। दरवाजे बंद होने से वज़ीर आला केपी जोहेल अफरीदी भी पार्लियामेंट न पहुंच सके। धरने के शुरका अंधेरे के बायस पार्लियामेंट हाउस के अंदर आकर बैठ गए। पीटीआई अरकान ने केपी हाउस के बाहर भी धरना दे दिया। सेनेट इजलास में बानी पीटीआई की सेहत से मुतालिक करारदाद मुस्तरद। पीटीआई अरकान ने प्रिजाइडिंग अफसर के डाइस का घेराव कर लिया। ऑपोजिशन लीडर अलामा राजा नासिर अब्बास ने कहा, बानी पीटीआई की आंख जिन डॉक्टर्स को दिखाई गई वो स्पेशलिस्ट नहीं थे। हुकूमत तस्लीम करें, बानी पीटीआई की सेहत पर कोताही हुई, गफलत पर केस करेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का बानी पीटीआई को इस्लामाबाद मुंतकिल करने का इशारा। कहते हैं बानी को इस्लामाबाद की अदालत से सजा हुई है तो उन्हें शिफ्ट किया जाएगा। नई जेल में मेडिकल की तमाम जदीद सहूलतें मुयसर होंगी। आंखों का अस्पताल भी होगा। बानी पीटीआई ने आंख में तकलीफ की शिकायत जनवरी के पहले हफ्ते में की। इलाज से मुतालिक पीटीआई के बयानात हकायक के बरक्स हैं। वज़ीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी कहते हैं, अदालत जहां कहेगी वहां बानी पीटीआई की आंख का मुआयना कराया जाएगा। जेल हुकाम और अमले की कोताही हुई तो सजा मिलेगी। बानी पीटीआई की देखभाल अव्वलीन तरजीह है। अपोजिशन लीडर महमूद अचकज़ई से वज़ीर पार्लिमानी उमूर तारिक फजल चौधरी की मुलाकात। तारिक फजल चौधरी का बानी का इलाज कराने की पेशकश। महमूद अचकज़ई ने कहा, हमने जिन डॉक्टर्स का नाम हुकूमत को भेजा है उनसे इलाज कराया जाए। हुकूमत से और कुछ नहीं, सिर्फ इलाज मांग रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा, बानी पीटीआई को इलाज के लिए शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाए। शिफा अस्पताल में हमारे डॉक्टर्स नहीं, हुकूमत की निगरानी में इलाज होगा। उनकी फैमिली जाती मौलिज को एतमाद में लिया जाए। चीफ जस्टिस ने बानी पीटीआई के इलाज की डेडलाइन 16 फरवरी मुकर्रर की, लेकिन 24 घंटे बाद भी सुप्रीम कोर्ट का तहरीरी हुक्म मौसूल नहीं हुआ। अलीमा खानम ने एक्स पर लिखा, बानी पीटीआई के जाती मुआलिजीन की मौजूदगी में स्पेशलिस्ट से फौरी तिब्बी मुआयना नागुज़ीर है। सरबरा JUIF मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं, इंसानी हमदर्दी के तहत बानी पीटीआई को जाती डॉक्टर से मुआयने की इजाजत दी जाए। सियासी इख्तिलाफात को दुश्मनी में बदलने से मुआशरा मुतासिर होता है। पीपल्स पार्टी और नून लीग में इख्तिलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। ज़राए का कहना है, पीपल्स पार्टी के सेनेटर्स और MNAs को कानून साजी का हिस्सा बनने से रोक दिया गया है। ज़राए के मुताबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने अरकान को हिदायत की है, मामला तय होने तक किसी तरमीम या बिल का हिस्सा न बने। सदर जरदारी ने शहबाज शरीफ के सामने खुलकर पार्टी के ख़दशात रखे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने सदर आसिफ अली जरदारी से कुछ अहम बिल्स का हिस्सा बनने की दरख्वास्त की। पीपल्स पार्टी के इनकार के सबब गुज़िश्ता रोज बिल्स तरमीमी एजेंडे का हिस्सा न बन सके। सदर जरदारी और वज़ीर आज़म की बांग्लादेश के पार्लिमानी इंतखाबात में कामयाबी पर BNP रहनुमा तारिक रहमान को मुबारकबाद। सदर आसिफ जरदारी का बांग्लादेश की खुद मुख्तारी के लिए पाकिस्तान की हिमायत का इरादा। कहा, पाकिस्तान नई हुकूमत के साथ ताउन को फरोग देने का ख्वाहिशमंद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, नई बांग्लादेश की क़यादत के साथ मिलकर काम करने का मुंतज़िर हूँ। जनूबी एशिया और उसके आगे अमन, इस्तेहकाम, तरक्की के मुश्तरका अहदाफ को फरोग दिया जा सकेगा। हमारा सेहत का शोबा मसाइल का गढ़ बन चुका है, जिसको ठीक करना आसान काम नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का हेल्थ कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, मेरे आने से पहले हेल्थ का बजट 399 अरब था, जो आज 630 अरब रुपए है। अदायगी ना करने से अद्वियात की सप्लाई चेन टूट जाती है। मैं नहीं चाहती सप्लाई चेन में कोई तात्तुल आए। बानी पीटीआई की आंख का सुनकर दुख हुआ। कैदियों के हुकूक होते हैं जो उन्हें मिलने चाहिए। ये जेल इंतजामिया की जिम्मेदारी है। अदालत ने पेशी के मौके पर शाह महमूद कुरैशी की गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, मियां महमूद रशीद को तिब्बी मुआयने के लिए अस्पताल ले जाना था, लेकिन नहीं ले जाया गया। अपॉइंटमेंट के बावजूद यास्मीन राशिद को अस्पताल नहीं ले जाया गया। मुझे पुलिस सिक्योरिटी न होने की वजह से अस्पताल नहीं ले जाया जा रहा। मैं इस सारे मामले का कसूरवार हुकूमत पंजाब को ठहराता हूँ। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी डिप्टी असिस्टेंट सेक्रेटरी और नाज़िम उल-उमूर की मुलाकात। इंसदाद दहशतगर्दी, मुश्तरका सिक्योरिटी तरजीहात को आगे बढ़ाने के पाकिस्तानी इक़दामात को सराहा गया। इस्लामाबाद में कायम अमरीकी सफारत खाने का एक्स पर पैगाम। पाकिस्तान की जानिब से गैर कानूनी हिजरत रोकने की कोशिशों का खैर मकदम। पाकिस्तान की तवानाई के शोबे में सरमायाकारी को राग़िब करने के लिए ताउन की यकीन दहानी। मसाजिद में इबादत की औकात में कम अज कम एक सिक्योरिटी गार्ड तैनात किया जाए। मस्जिद के दाखिली और खारजी रास्तों और इर्द गिर्द पार्किंग की इजाजत नहीं होगी।
وفاقی پولیس کا سیکیورٹی انتظامات کے لیے مساجد امام بارگاہوں کی انتظامیہ کو مراسلہ، ریڑھی بان، بھیک مانگنے والے، ٹوپیاں اور دیگر اشیاء فروخت کرنے پر پابندی ہوگی۔ مساجد میں مشکوک یا غیر متعلقہ اشخاص کو غیر ضروری بیٹھنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اور کراچی میں سپر ہائی وے پر کاٹھور کے قریب خوفناک حادثہ، 13 افراد جاں بحق، غلط سمت سے آتی کوچ سے ٹکرانے کے بعد آئل ٹینکر الٹ گیا، آئل ٹینکر ہائیس وین پر جا گرا، متعدد زخمی نیچے دب گئے، کئی لوگ پل سے نیچے جا گرے، خواتین سمیت کئی زخمی سڑک پر پڑے رہے، حالت تشویشناک۔ حادثے کے بعد M9 موٹر وے پر آئل پھیل گیا، M9 موٹر وے پر بدترین ٹریفک جام، گاڑیوں کی قطاریں۔ بنگلہ دیش کے انتخابات میں BNP نے تاریخی کامیابی حاصل کر لی، جماعت اسلامی اتحاد دوسری بڑی سیاسی قوت بن گئی۔ رائٹرز اور الجزیرہ نے مقامی میڈیا کے حوالے سے بتایا ہے BNP اتحاد نے 299 میں سے 212 نشستیں حاصل کر لی، جماعت اسلامی 77 نشستوں پر کامیابی حاصل کر سکی۔ بنگلہ دیش کے قیام کے بعد پہلی بار جماعت اسلامی کو ڈھاکہ میں کامیابی ملی۔ آج سرکاری نتائج کا اعلان متوقع۔ BNP کے وزارت عظمیٰ کے امیدوار طارق رحمان کہتے ہیں حکومت بنانے کے بعد امن عامہ پہلی ترجیح ہے۔ ایران کو امریکہ سے ڈیل کرنا ہوگی، ایران سے 1 ماہ میں معاہدہ ممکن ہے، معاہدہ نہ ہوا تو صورتحال بہت تکلیف دہ ہو سکتی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو کرپشن کیس میں معافی ملنی چاہیے، انہیں معافی نہ دینا شرمناک ہے، اسرائیلی عوام کو اپنے صدر کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے۔ نیٹ میٹرنگ ریگولیشنز پر وزیر اعظم کے نوٹس کے بعد نیپرا میں نظرثانی درخواست آئے، موجودہ 16 صارفین کے لیے یونٹ کے بدلے یونٹ کا فارمولہ برقرار رکھنے اور صارفین کو مکمل تحفظ فراہم کرنے کی استدعا، پہلے سے موجود 16 صارفین کے لیے پرانے نیٹ میٹرنگ ریگولیشنز برقرار رکھنے کی درخواست۔ UAE نے پاکستان کے لیے $2 ارب قرض کے رول اوور میں 2 ماہ کی توسیع کر دی۔ ذرائع وزارت خزانہ کا کہنا ہے اس سے پہلے متحدہ عرب امارات نے $2 ارب 1 ماہ کے لیے رول اوور کیے تھے۔ حکومت نے متحدہ عرب امارات کو 2 سال کے لیے قرض رول اوور کی درخواست کی تھی۔ حکومت نے UAE کو IMF اقتصادی جائزہ کامیاب بنانے کے لیے درخواست کی تھی۔ اقتصادی جائزے کے بعد حکومت UAE کے ساتھ دوبارہ بات چیت کرے گی۔ کے اوپر پاکستانی اسپنر عثمان طارق کا خوف سوار، بھارتی پریزنٹر بھرپور کوشش کے باوجود بھی عثمان طارق کا ایکشن غلط ثابت نہ کر سکے۔ سابق بھارتی امپائر نے کہا ICC قوانین کے مطابق عثمان طارق کا ایکشن قانونی ہے، ان کے ایکشن میں کوئی مسئلہ نہیں، بڑے مقابلے کی بڑی تیاری۔ 2 دن آرام کے بعد پاکستانی ٹیم آج سے ٹریننگ شروع کرے گی۔ پاک بھارت ہائی وولٹیج مقابلہ اتوار کو شیڈول، پاکستان نے اپنے پہلے دونوں میچز میں کامیابی سمیٹی ہے۔ اسٹار ویمن ایشیا کپ کے پہلے میچ میں پاکستان نے نیپال کو 30 رن سے شکست دے دی۔ پاکستان ویمنز نے پہلے کھیلتے ہوئے 6 وکٹ پر 137 رنز بنائے۔ کپتان حفصہ خالد 40 رنز بنا کر نمایاں رہیں، جواب میں نیپال کی ٹیم 20 اوورز میں 107 رنز بنا سکی۔ پاکستان ایونٹ میں اپنا اگلا میچ روایتی حریف بھارت کے خلاف اتوار کو کھیلے گا۔ معروف اداکار، صداکار، ہدایت کار اور ٹی وی میزبان ضیاء محی الدین کو مداحوں سے بچھڑے 3 برس بیت گئے۔ اپنے منفرد انداز، آواز، دھیمے لہجے اور معیاری تلفظ کے باعث وہ پاکستان اور بیرون ملک بے حد مقبول تھے۔ فنون لطیفہ میں گراں قدر خدمات پر انہیں ہلال امتیاز سے نوازا گیا تھا۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے ہوم ٹی وی نیوز۔